अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं हीरा जावेद और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पेशावर के इलाके दीर कॉलोनी जरगराबाद के मदरसे में धमाके में 7 बच्चे शहीद, 74 से ज्यादा जख्मी, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू इमदादी टीमें और बम डिस्पोजल स्क्वाड मौके पर पहुंच गए। धमाका मस्जिद के मरकजी हॉल में उस वक्त हुआ जब तदरीसी अमल जारी था। इसी दौरान एक शख्स बैग उठाए हॉल में दाखिल हुआ और फिर कुछ लम्हों बाद जोरदार धमाका हो गया। मस्जिद के एक तरफ की दीवार गिर गई, छत से प्लास्टर उखड़ गया, खिड़कियां टूट गईं, मंबर के करीब घड़ा पड़ गया, शीशों की किरचियां, तलबा के बस्ते और पेंसिलें फर्श पर बिखर गईं। धमाके के बाद हॉल में धुआं, चीखों पुकार और अफरा तफरी फैल गई, भगदड़ मच गई और कई तलबा जख्मी हो गए। धमाके की इत्तला मिलते ही इमदादी टीमों ने जख्मी तलबा को मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल किया। जख्मियों में से 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। अफसोसनाक वाकया है। आपको पेशावर से अपडेट कर रहे हैं कि बम धमाका हुआ है और धमाका मस्जिद के मरकजी हॉल में इस वक्त हुआ जब तदरीसी अमल जारी था। इसी दौरान एक शख्स बैग उठाए हॉल में दाखिल हुआ और फिर कुछ लम्हों बाद जोरदार धमाका हो गया। मस्जिद के एक तरफ की दीवार गिर गई, छत से प्लास्टर उखड़ गया, खिड़कियां टूट गईं, मिंबर के करीब घड़ा पड़ गया, तलबा के बस्ते और पेंसिलें फर्श पर बिखर गईं। धमाके के बाद हॉल में धुआं, चीखों पुकार और अफरा तफरी फैल गई, भगदड़ मच गई और कई तलबा जख्मी हो गए। धमाके की इत्तला मिलते ही इमदादी टीमों ने जख्मी तलबा को मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल किया। जख्मियों में से 4 की हालत बताया जा रहा है कि तशवीशनाक है। पुलिस का कहना है कि धमाका खेद मवाद एक बैग में रखा गया था और टाइम डिवाइस के जरिए धमाका किया गया। अहले इलाका ने मशकूक शख्स को मदरसे के करीब देखा। पेशावर और बलोचिस्तान दहशतगर्दों का हदफ बताया गया था। खैबर पख्तूनख्वा के अस्पतालों में इमरजेंसी भी नाफिज कर दी गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको। पुलिस का कहना है कि धमाका खेज मवाद एक बैग में रखा गया था और टाइम डिवाइस के जरिए धमाका किया गया। अहले इलाका ने मशकूक शख्स को मदरसे के करीब देखा। पेशावर और बलोचिस्तान दहशतगर्दों का हदफ बताया गया था। खैबर पख्तूनख्वा के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। पुलिस का कहना है कि धमाका खेज मवाद एक बैग में रखा गया था और टाइम डिवाइस के जरिए धमाका किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान, सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की पेशावर धमाके की मजम्मत। जख्मियों को इलाज मुआवजे की हर सहूलत फराहम करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म और सदर ममलिक ने पेशावर धमाके की मजम्मत की और कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार भी किया। इमरान खान ने जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलतें फराहम करने की भी हिदायत कर दी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने शोहदा के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत भी किया और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ की। आरिफ अलवी ने कहा कि अल्लाह ताला लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए और शोहदा के दर्जात बुलंद फरमाए। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर बराए सकाफत शौकत यूसुफजई कहते हैं दहशत गर्दी की इतलात थी, बच्चे और मदरसे सॉफ्ट टारगेट थे। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दों का मजहब से ताल्लुक नहीं, इलाके में काफी अरसे से अमन था, सिक्योरिटी भी बेहतर थी। सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई का कहना है कि पेशावर में एक अरसे से अमन था, कोयटा और पेशावर में थ्रेट अलर्ट था, जिसके बाद सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई थी, लेकिन बच्चे और मदरसा दहशत गर्दों का आसान हदफ था। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई का कहना है कि पेशावर में एक अरसे से अमन था, कोयटा और पेशावर में थ्रेट अलर्ट था, जिसके बाद सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई थी, लेकिन बच्चे और मदरसे दहशतगर्दों का आसान हदफ थे। वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं तलबा पर हमला करने वालों का इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं, मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने वालों के मजमूम अज़ाइम खाक में मिलाएंगे।
वफाकी वजीर इत्तलात और सैनिटर शिबली फराज ने पेशावर मदरसे में धमाके की शदीद मजम्मत करते हुए कहा, तालीम और तदरीस हासिल करने वाले तलबा पर हमला करने वालों का इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं। मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने वालों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिलाएंगे। शोहदा के लवाहिकीन से दिली इजहार ताज़ियत और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हूँ। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज की पेशावर धमाके की मजम्मत, कहती हैं पेशावर में होने वाले दिल दहला देने वाले वाक़े ने इंतहाई रंजीदा कर दिया। जिन माओं की गोदें उजड़ गई उनके दुख का तसव्वुर और अजाला मुमकिन नहीं। अपडेट कर रहे हैं आपको। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज की पेशावर धमाके की मजम्मत सामने आई है। कहती हैं पेशावर में होने वाले दिल दहला देने वाले वाक़े ने इंतहाई रंजीदा कर दिया। जिन माओं की गोदें उजड़ गई उनके दुख का तसव्वुर और अजाला मुमकिन नहीं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज ने कहा है कि पेशावर के मदरसे में धमाका दिल दहला देने वाला वाक़या है। बिलखुसूस बच्चों के जानी नुकसान ने इंतहाई रंजीदा कर दिया है। जिन माओं की गोदें उजड़ गईं उनके दुख का तसव्वुर और इजाला मुमकिन नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि लवाहिकीन को सब्र अता फरमाए और इस साने में जख्मी होने वालों को सेहतयाबी भी अता फरमाए। उधर मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज खुशी, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम स्याह मना रहे हैं। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने तक़सीम बर्र सग़ीर की खिलाफ वर्जी की और फौज कश्मीर में उतार दी थी। भारत ने 27 अक्टूबर 1947 को तक़सीम बर्र सग़ीर के फार्मूले की खिलाफ वर्जी करते हुए कश्मीरियों की ख्वाहिशमत के बरअक्स जम्मू कश्मीर में अपनी फौजें उतार कर उस पर नाजायज़ कब्जा किया था। यौम स्याह मनाने का मकसद आलमी बरादरी को ये पैगाम देना है कि वो अपने मादरे वतन पर गैर कानूनी भारतीय तसल्लुत को मुस्तरद करते हैं। लाहौर माल रोड पर कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। पेशावर धमाके के बायस सिक्योरिटी फोर्सेस ने गवर्नर पंजाब और वजीर आला पंजाब को यकजहती कश्मीर रैली क़यादत करने से रोक लिया। गवर्नर पंजाब और वजीर आला ने चेयरिंग क्रॉस तक रैली की क़यादत करना थी। गवर्नर और वजीर आला पंजाब तकरीब से मुख्तसर खिताब करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं। लाहौर मॉल रोड पर कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। पेशावर धमाके के बाद सिक्योरिटी फोर्सेज ने गवर्नर पंजाब और वजीर आला पंजाब को यकजहती कश्मीर रैली क़यादत करने से रोक लिया। गवर्नर पंजाब और वजीर आला ने चेयरिंग क्रॉस तक रैली की क़यादत करना थी। गवर्नर और वजीर आला पंजाब तकरीब से मुख्तसर खिताब के बाद वापस रवाना होंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर से लाइन पर मौजूद हैं अली तारिक, उनसे मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। अली तारिक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। अली तारिक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। रैली हो रही थी, उसको रोक लिया गया, इसके बारे में अपडेट कीजिएगा। जी, मैं आपको बताऊं कि आज वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर जो हैं चौधरी मोहम्मद सरवर, आज क्योंकि 27 अक्टूबर है, यौम स्याह मना रहे हैं, तो आज जो है उस हवाले से तकरीब हो रही थी 90 इशारा में लाहौर में। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब को अवामी मकामात पर जाने से रोक दिया है, क्योंकि पेशावर में धमाका हुआ है तो उसके असरात जो हैं पंजाब में भी हैं। गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब को यकजहती कश्मीर रैली की आदत करने से रोक दिया है। असल में पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करना था वज़ीर आला पंजाब ने भी और गवर्नर ने भी, उसके बाद जो है रैली की क़यादत करनी थी, जो कि चेयरिंग क्रॉस से होती हुई रैली जो है ये वज़ीर आला हाउस तक जानी थी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब हैं और गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर जो है, उन्होंने तकरीब से खिताब किया और उसके बाद अपनी गाड़ी में बैठे और वापस रवाना हो गए, क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है बताया कि जो हालात हैं वो ठीक नहीं है, पेशावर जो धमाका हुआ है, इसीलिए यहाँ पे भी जो है सिक्योरिटी फोर्सेस ने गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब को अवामी मकामात पर जाने से रोक दिया है। गवर्नर और वज़ीर आला पंजाब तकरीब से खिताब के बाद जो है वापस रवाना हो गए थे, और लेकिन उनका जो शेड्यूल था वो यही था कि वो पहले तकरीब से खिताब करेंगे, उसके बाद जो है कश्मीर
اور یکجہتی کشمیر یکجہتی جو ریلی ہے اس کی قیادت کریں گے. چیرنگ کراس سے ہوتی ہوئی جو ریلی ہے یہ وزیرا ہاؤس تک جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا. جی بہت شکریہ علی طارق، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے اپڈیٹ کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ریلی کی قیادت کرنے سے روک لیا گیا ہے کیونکہ سیکیورٹی رسک ہے اس وقت، اور پشاور میں بھی دھماکہ ہوا ہے، مدرسے میں طالب علم شہید ہوئے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں آج کے دن ہم کشمیری عوام کی مکمل حمایت کا اعادہ کر رہے ہیں. یوم یکجہتی کشمیر انسانی تاریخ کے ایک تاریخ باب کو اجاگر کرتا ہے. آج کے دن 73 سال قبل بھارتی فورسز نے جموں و کشمیر کے لوگوں پر زبردستی قبضہ کیا. مقبوضہ کشمیر پر بھارت کا غیر قانونی قبضہ ایک بین الاقوامی تنازع ہے اور اس تنازع کا حل اقوام متحدہ کے چارٹر اور سلامتی کونسل کی قراردادوں میں ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اہم خبر سے متعلق. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں آج کے دن ہم کشمیری عوام کی مکمل حمایت کا اعادہ کر رہے ہیں. یوم یکجہتی کشمیر انسانی تاریخ کے ایک تاریخ باب کو اجاگر کرتا ہے. آج کے دن 73 سال قبل بھارتی فورسز نے جموں و کشمیر کے لوگوں پر زبردستی قبضہ کیا. مقبوضہ کشمیر پر بھارت کا غیر قانونی قبضہ ایک بین الاقوامی تنازع ہے اور اس تنازع کا حل اقوام متحدہ کے چارٹر اور سلامتی کونسل کی قراردادوں میں ہے. جرمنی کے دارالحکومت برلن میں مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے احتجاجی ریلی نکالی گئی. سینکڑوں افراد ریلی میں شریک ہوئے. برلن میں بھارت کے خلاف احتجاجی ریلی کا انعقاد پاکستان کی مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے کیا گیا. ریلی میں بچوں، بوڑھوں اور خواتین کی بھی کثیر تعداد نے شرکت کی. فرینڈز آف کشمیر کے کوارڈینیٹر طارق جاوید نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے. انڈیا نے کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے ریکارڈ توڑ ڈالے. کشمیر کے ظلم و ستم کو دنیا میں دکھانے پر پاکستان پر جارحیت کرنے کی کوشش کی گئی. کشمیری عوام اپنے مسلمان بھائیوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. احتساب عدالت لاہور میں منی لانڈرنگ سے متعلق کیس کی سماعت شہباز شریف بھی پیش ہوئے. کہا جب حکومت سے کچھ نہیں نکلا تو بے نامی کمپنیاں منی لانڈرنگ نکال لی. میں نے جتنی اورنج لائن ٹرین سے بچت کی 20 کینسر کے اسپتال بن سکتے ہیں. میں نے منصوبے سے $600 ملین کی بچت کی. حکومت نے 56 کمپنیوں کے اسکینڈل بنا دیے ہیں. شہباز شریف کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. احتساب عدالت لاہور میں منی لانڈرنگ سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے. شہباز شریف بھی پیش ہوئے. کہا جب حکومت سے کچھ نہیں نکلا تو بے نامی کمپنیاں منی لانڈرنگ نکال لی. مزید ان کا کہنا تھا کہ میں نے جتنی اورنج لائن ٹرین سے بچت کی 20 کینسر کے اسپتال بن سکتے ہیں. میں نے منصوبے سے $600 ملین کی بچت کی. حکومت نے 56 کمپنیوں کا اسکینڈل بنا دیا. سپریم کورٹ نے اپوزیشن لیڈر اور مسلم لیگ نون کے قائد شہباز شریف کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے سے متعلق نیب کی درخواست خارج کر دی ہے. نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں شہباز شریف کا نام ECL میں ڈالا تھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر شہباز شریف کا نام ECL سے نکال دیا گیا تھا. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو. سپریم کورٹ نے اپوزیشن لیڈر اور مسلم لیگ نون کے قائد شہباز شریف کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے سے متعلق نیب کی درخواست خارج کر دی. نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں شہباز شریف کا نام ECL میں ڈالا تھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر شہباز شریف کا نام ECL سے نکال دیا گیا تھا. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا، جس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال سمیت 12 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوگا. چینی اور گندم کی دستیابی پر 3 وزارتیں کابینہ کو بریفنگ دیں گی. وزارت خوراک، کامرس، انڈسٹریز، گندم کی امپورٹ، خریداری، ECC کے فیصلوں پر بریفنگ بھی دی جائے گی. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا. آپ کو بتائیں کہ
मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल समेत 12 निकाती एजेंडे पर गौर होगा। चीनी और गंदम की दस्तयाबी पर 3 वजारतें काबीना को ब्रीफ करेंगी। वजारत खुराक, कॉमर्स, इंडस्ट्री गंदम की इम्पोर्ट, खरीदारी ECC के फैसलों पर ब्रीफिंग देगी। बात करें कोरोना की तो पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 6 मरीजों का इंतकाल। अमवात 6,745 हो गई। मजीद 773 अफराद में वायरस की तशखीस। 3,29,375 मरीज, 3,11,000 मरीज सेहतयाब। जेर इलाज मरीजों की तादाद 10,778 तक जा पहुंची है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 773 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,03,082, सिंध में 1,44,114, खैबर पख्तूनख्वा में 39,119, बलूचिस्तान में 15,839, गिलगित बल्तिस्तान में 4,191, इस्लामाबाद में 19,181, जबकि आज़ाद कश्मीर में 3,849 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 45,17,678 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 27,133 नए टेस्ट किए गए। अब तक 3,11,440 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 576 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। मजीद कातिल वारिस की ही बात करें, आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से 11,64,000 हलाकतें, 4,37,00,000 मरीज, अमेरिका में 2,31,000, ब्राजील में 1,57,000, भारत में 1,19,000, मैक्सिको में 89,000, रूस में 26,270, सऊदी अरब में 5,313 अमवात। अमेरिका कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले ममालिक में पहले नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 2,31,000 से जायद और मुतासरा अफराद की तादाद 89,62,783 तक जा पहुंची है। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 1,19,000 से जायद हो गई है, जबकि 79,39,000 से जायद अफराद में वायरस की तशखीस हो चुकी है। ब्राजील में कोरोना से होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 1,57,000 से जायद हो गई है। खबरें और भी हैं, या वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने दावा किया है कि इस्लामाबाद के हुक्मरान चंद माह के मेहमान हैं। तहरीक इंसाफ की हर बात झूठी और हर वादा धोखा है। गिलगित बल्तिस्तान में जलसे से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, मुल्क मुआशी बहरान का शिकार है। हम सिर्फ जमहूरी हुकूक का मुतालबा कर रहे हैं। सिंध में अवामी हुकूमत है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम पीपल्स पार्टी को मौका दें। गिलगित बल्तिस्तान को जमहूरी, आइनी, इंसानी हुकूक दिलवाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, सिर्फ सिंध हुकूमत ने तनख्वाह और पेंशन में इजाफा किया, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ने तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा नहीं किया। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को खिदमत का मौका दें। काबीना की इक्तसादी राबता कमेटी ने गंदम 1,600 रुपये फी मन मुकर्रर करने की तजवीज़ काबीना को पेश करने का फैसला कर लिया। इक्तसादी राबता कमेटी का इजलास काबीना डिवीजन में वजीर आज़म के मुशीर बराए खजाना और मुआसलात डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में साल 2020-21 के लिए काबीना के सामने गंदम की कमी से कम इमदादी कीमत 1,600 रुपये फी मन इमदादी कीमत की तजवीज़ पेश करने का फैसला किया गया। इजलास में बताया गया है कि इमदादी कीमत का तरीकाकार गंदम की पैदावार में इजाफा, मार्केट के इस्तेहकाम और किसानों के मुनाफा बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करता है। इजलास में फैसला किया गया है कि रूस में बैनुल हुकूमती बुनियादों पर पास्को के जरिए 3 लाख मैट्रिक टन गंदम दरामद की जाएगी। और अब इलाकाई खबरें शामिल करते हैं।
مظفر گڑھ میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور بھارتی مظالم کے خلاف ڈپٹی کمشنر امجد شعیب ترین اور ڈی پی او حسن اقبال کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی ڈپٹی کمشنر آفس سے شروع ہو کر کچہری چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ احتجاجی ریلی میں سرکاری افسران، ملازمین، پولیس افسران اور اہلکار، سول ڈیفنس، محکمہ صحت، تاجروں سمیت عام شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین اور دیگر مقررین کا کہنا تھا کہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر عالمی برادری کی خاموشی افسوسناک ہے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ کشمیر میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا نوٹس لیا جائے۔ گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف نارنگ منڈی میں نجی اسکول کے بچوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ اور سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کیا۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کے ناطے ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جان بھی قربان کرنے سے دریغ نہ کریں۔ ہم حکومت پاکستان سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ فرانس اور فرانس کی تمام مصنوعات کا مکمل طور بائیکاٹ کیا جائے تاکہ کسی بھی ملک کی ہمت نہ ہو سکے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر سکے۔ تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ فوری طور پر فرانس کی اشیاء کا بائیکاٹ کریں اور اپنا احتجاجی کارڈ کڑوائیں تاکہ حکومت پاکستان مجبور ہو کر فرانس کا سفارتخانہ بند کرے اور ان کے سفیر کو ملک بدر کرے۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کا فرض ہے کہ ہم فرانس کے متعلق اٹھ کھڑے ہوں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ فرانس والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم فرانس کے متعلق آواز اٹھائیں۔ مغرب کی طرف سے یہ جو مسلمانوں کے جذبات کو ابھارنے کے لیے یہ جو مذموم کوشش کی گئی ہے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فرانس کی جو بھی پروڈکٹس ہمارے ہاں یہاں پر چل رہی ہیں ان کو فی الفور بند کیا جائے اور فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے اور تاکہ یہ مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی ہو سکے۔ میونسپل کمیٹی ہال پھالیاں میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد۔ اسسٹنٹ کمشنر پھالیاں ساجد منیر کلیار نے کانفرنس کی صدارت کی۔ تمام مکاتب فکر کے علماء کرام کی شرکت۔ علماء کرام کے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر خطابات نے شرکاء کو عقیدت کی معراج کرا دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں پھالیہ سے ظہیر بابر اسد کی اس رپورٹ میں۔ ربیع الاول کی مناسبت سے میونسپل کمیٹی ہال پھالیہ میں سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملازمین و افسران، تاجروں اور صحافیوں سمیت ہر مکتبہ فکر کے سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ سیرت النبی کانفرنس کی صدارت اسسٹنٹ کمشنر پھالیہ ساجد منیر کلیار نے کی، جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض چیف افیسر تحصیل کونسل پھالیہ رضوان بشیر آغا نے انجام دیے۔ کانفرنس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا اور ملک کے معروف ثنا خواں حماد اسلم چشتی نے ہدیہ عقیدت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیا۔ سیرت النبی کانفرنس کے شرکاء سے قاری محمد ادریس، مولانا عبدالرزاق گکھڑ، مولانا محمد ذوالقرنین، علامہ سید اشتیاق حسین کاظمی اور اسسٹنٹ کمشنر پھالیہ ساجد منیر کلیار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آقائے دو جہاں فخر انبیاء کی محبت ہمارا ایمان ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی سر طیبہ سے روشنی لے کر دنیا سے جہالت، غربت، پسماندگی اور کفر کا خاتمہ کر دیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہیر بابر اسد، ٹی وی ٹوڈے، پھالیہ۔ خانیوال سے خبر شامل کریں۔ خانیوال میں پاکستان علماء کونسل ضلع خانیوال کی شورا کا اجلاس ضلع صدر مفتی عمر فاروق کی زیر صدارت ان کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک عثمان کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان علماء کونسل ضلع خانیوال کی شورا کا اجلاس ضلعی صدر مفتی عمر فاروق کی زیر صدارت مفتی عمر فاروق صدر پاکستان کونسل خانیوال کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا، جس میں تمام ضلعی عہدیداران نے شرکت کی۔ اجلاس میں قائد محترم علامہ طاہر اشرفی صاحب کے حکم پر اس ماہ ربیع الاول کو پورے پاکستان کی طرح ضلع خانیوال میں بھی اس ماہ کو ماہ رحمت للعالمین و استحکام پاکستان کے طور پر بھرپور منایا جائے گا، اور اجلاس میں قائد محترم علامہ طاہر اشرفی صاحب کو معاون خصوصی مذہبی امانگی اور امور مشرقی وسطی کا پاکستان کی طرف سے نمائندہ خصوصی مقرر ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کے جنوبی پنجاب کے دورے پر تشریف لانے پر ان کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ ملک عثمان، ٹی وی ٹوڈے، خانیوال۔
आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि वजीर मवासलात व तामीरात पंजाब सरदार आसिफ नकवी का फूल नगर सहूलत बाजार का दौरा। उन्होंने कीमतों के मयार का जायजा लिया, इंतजामिया को बेहतरीन सहूलत मुहैया करने की हिदायत की। सूबाई वजीर मवासलात व तामीरात पंजाब सरदार आसिफ नकवी ने फूल नगर सहूलत बाजार का दौरा किया। इस मौके पर मुतल्लिका महकमों के अफसरान को साइलिन के मसाइल फौरी तौर पर हल करने की हिदायत की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, हुकूमत अवामी मसाइल के हल के लिए मुअस्सर अंदाज में कोशा है। अवाम को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। पत्तों की अवाम को मार्केट रेट से सस्ती अशिया की फराहमी के लिए सहूलत बाजार कायम किए जा चुके हैं। सहूलत बाजारों के मयार अशिया को यकीनी बनाया जाएगा। साहिवाल में थाना सिटी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चोरी करने वाले चोर को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक पुलिस ने एक कार्रवाई के दौरान एक चोर को गिरफ्तार किया है, जिसने कुछ दिन कबल पेट्रोल पंप से 7 लाख रुपए चोरी किए थे। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिम के खिलाफ मजीद तफ्तीश जारी है। सूबाई वजीर एक्साइज एंड टैक्सेशन हाफिज मुमताज अहमद ने केनाल रेस्ट हाउस में खुली कचहरी में अवामी शिकायत सुनी और मौके पर अहकामात भी जारी किए। पाक पतन में सूबाई वजीर एक्साइज एंड टैक्सेशन हाफिज मुमताज ने शहरियों के मसाइल सुनने के लिए खुली कचहरी लगाई, जिसमें उन्होंने खुद शहरियों के मसाइल सुने और हल करने के अहकाम जारी किए। गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, हुकूमत अवामी मसाइल के हल के लिए मुअस्सर अंदाज में कोशा है। अवाम को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। अवाम को मार्केट रेट से सस्ती अशिया की फराहमी के लिए सहूलत बाजार कायम किए जा चुके हैं। मुल्क भर की बचियाना शहर में भी महंगाई ने आवाम का जीना दोभर कर दिया है। शहरियों का हुकूमत से कीमतें कम करने का मुतालबा। महंगाई ने आवाम के लिए जीना मुश्किल कर दिया है। शहरियों का कहना है कि आए रोज सब्ज मसाला जात और सब्जियों की कीमतों में इजाफा हो जाता है, जिसकी वजह से उनको ये मसाला जात और सब्जियां खरीदते वक्त परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। शहरियों ने जिलाई हुकूमत से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर सब मसाला जात और सब्जियों के रेट्स को कम किया जाए। डेरा गाजी खान पुलिस की बड़ी कार्रवाई, डकैत गैंग गिरफ्तार, मुलजिम से लूटा हुआ सामान भी बरामद कर लिया गया। डीएसपी सर्कल कोर्ट चट्टा लियाकत अली ताड़ड़ के मुताबिक पुलिस ने कार्रवाई के दौरान 5 रुकनी डकैत को गिरफ्तार कर लिया, जो पुलिस को मुतअद्दिद वारदातों में मतलूब थे। मुलजिमान से भारी मिकदार में लूटा हुआ सामान बरामद हुआ है। पोस्ट मास्टर जनरल पंजाब खालिद अवैस रांझा और पोस्ट मास्टर जनरल साउथ पंजाब मुल्तान सर्कल डॉक्टर अकरम नवाज का साहिवाल जनरल पोस्ट ऑफिस का दौरा किया। इंतजामिया को शहरियों के लिए बेहतरीन सहूलियात मुहैया करने की हिदायत दी हैं। पोस्ट मास्टर जनरल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सीनियर पोस्ट मास्टर सूफिया कासिम के साथ जो ज्यादती हुई है, इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। मामला क्योंकि कोर्ट में है, इस पर ज्यादा डिटेल में बात नहीं कर सकता। कोर्ट से इंसाफ की उम्मीद है। पोस्ट ऑफिस को जो भी जिम्मेदारी सौंपी जाती है, पोस्ट ऑफिस जांफशानी से जिम्मेदारी निभाता है। पोस्ट मास्टर जनरल पंजाब खालिद अवैस रांझा ने पोस्ट ऑफिस लॉन में पौधा लगाकर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के विजन की भी तकमील की। आरीवाला के इलाका कबूला शरीफ में पीर तरीक़त रहबर शरीयत हुजूर क़िबला पीर बशीर अहमद अलवी अलवैसी अलमारूफ कलंदर आज़म सरकार रहमतुल्लाह अलैह के 22वें सालाना 3 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का सिलसिला इख्तिताम पजीर हो गया। रिपोर्ट कर रहे हैं चौधरी अवैस शौकत। आरवाला के इलाका कबूला शरीफ में अजीम सूफी बुजुर्ग किबला हजरत पीर बशीर अहमद अलवी अलवैसी रहमतुल्लाह अलैह अल मरूफ कलंदर आजम सरकार के 22वें सालाना 3 रोजा उर्स मुबारक की तकरीबात का सिलसिला अपने अरूज को पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। 3 रोजा तकरीबात में मजार को गुस्ल देने के साथ साथ चादर पोशी, महफिल नात और महफिल समा का भी इनकाद किया गया, जिसकी सदारत पीर तरीकत रहबर शरीयत सरकार मिर्जा मुनीर अहमद अलवी अवैसी सज्जादा नशीन दरबार आलिया अलविया अवैसिया ने की, जबकि मुफ्ती पीर
پیر محمد حسین اویسی اور علامہ احمد کمال شاہ نے خصوصی خطاب کیا۔ محفل سما میں معروف قوال زمان راحت فتح علی خان نے محفل میں سما باندھ دیا۔ اس کی 3 روزہ تقریبات میں سرکار نصیر احمد اویسی، پیر سرکار محمد آصف اویسی، پیر شبیر حسین اویسی، سید شہباز علی اویسی، میاں محمد افضل اویسی اور ڈاکٹر امجد فروق اویسی آف سانگلا ہل نے بھی شرکت کی۔ تقریبات میں ملک بھر سے مریدین اور عقیدت مندوں نے دربار پر حاضری اور چادریں چڑھائی۔ تقریبات میں ملک کی سلامتی خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ آنے والے مریدین اور عقیدت مندوں کے لیے لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا تھا، جبکہ کورونا SOPs کا بھی خاصا خیال رکھا گیا تھا۔ آخری روز روایتی کبڈی میچ کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرہ مین احمد رضا کے ساتھ چودھری اویس شوکت، TV 2۔ ایک طرف تو حکومت نے سرکاری زمینوں پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا ہوا ہے، تو دوسری جانب یزمان کے نواحی علاقے چولستان میں قبضہ مافیا متحرک ہے۔ ٹرک نمبر 134 DNB میں قبضہ گروپ نے ڈیرے ڈال کر عوام میں خوف و ہراس پھیلایا ہوا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے انصر بلوچ۔ انصر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں یزمان کے نواحی علاقہ چولستان میں۔ یہاں پر قبضہ مافیا نے لوگوں کا جینا دوبھر کیا ہوا ہے۔ اس وقت میں متاثرہ لوگوں کے ساتھ موجود ہوں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کیا کیا مشکلات ہیں۔ 134 چیک دا رہائشی ہوں اتنے جو قبضہ مافیا آئے ہیں سانو پریشان کر رہے ہیں، سارے رقبے زبردستی کھال لگا رہے ہیں، پانی لے رہے ہیں، جا رہے ہیں، رستے ٹپا رہے ہیں، سارے رستے اتنے کھال دے گارے تے سارے پریشان کر رہے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے سنا کہ ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ زبردستی کی جا رہی ہے۔ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب وزیر اعظم عمران خان سے اپیل ہے کہ ہماری قبضہ مافیا سے جان چھڑائی جائے۔ جی بہت شکریہ انصر بلوچ، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے مشیر سیاحت و چیئرمین PHA راولپنڈی آصف محمود کا جیلم کا دورہ کیا۔ اس دورے کی تفصیل بتا رہے ہیں مصطفیٰ بٹ۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں DC آفس جیلوں میں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعلیٰ کا مشیر آصف محمود صاحب۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ ضلع جیل میں آج آئے ہیں، سہولت بازار وہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ انہوں نے آج وزٹ کیا جیلوں کا، تحصیلوں کا بھی وزٹ کیا، تو اس بارے میں وہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو میں آج CM کی ڈائریکشن کے اوپر جیلم میں آیا ہوں اور میں نے پرسنلی سواوا اور ڈومیلی کے سہولت بازاروں کا وزٹ کیا۔ یہ ویکلی وزٹ ہمیں ڈائریکشنز ہیں کہ ہر ہفتے ہم نے یہ وزٹ کرنے ہیں۔ اس میں کچھ چیزیں تو اسٹیبلش یہاں پہ سہولت بازار کے اندر کچھ سہولیات تو لوگوں کو مہیا کی گئی ہیں، کچھ ابھی کمیاں بھی باقی ہیں جس کو ود دا پیسیج آف ٹائم ہم انشاءاللہ تعالی امپروو کر رہے ہیں۔ اور ضلعی انتظامیہ کے ساتھ DC صاحب کے ساتھ، ان کے AC صاحبان کے ساتھ میں پوری کوارڈینیشن میں ہوں۔ CM صاحب کی ڈائریکشن ہے، انشاءاللہ جیلم کے اندر جو مہنگائی کا طوفان ہے اس کو ہم کنٹرول کریں گے۔ جی آپ نے سنا ان کا مقصد آنے کا یہی تھا کہ بازار انہوں نے چیک کیے ہیں اور آئندہ بھی ہر ہفتے آتے رہیں گے تاکہ جو بھی بازار لگائے گئے ہیں ان بازار میں جو سہولیات دی گئی ہیں کیا وہ عوام میں پہنچ رہی ہیں یا نہیں۔ جی 12 ربیع الاول کی آمد اور جلسوں میں امن و امان قائم رکھنے کے حوالے سے ایک اہم اجلاس DSP پھالیا اسد اسحاق کی زیر صدارت پھالیا میں منعقد ہوا، جس میں تھانہ پھاڑیاوالی اور پھالیاں سے صحافیوں اور مختلف مکاتب فکر کے نمائندوں نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں پھالیاں سے ظہیر بابر اسد کی اس رپورٹ میں۔ 12 ربیع الاول کی آمد اور جلوسوں میں امن و امان قائم رکھنے کے حوالے سے ایک اہم اجلاس DSP پھالیا اسد اسحاق کی زیر صدارت پھالیا میں منعقد ہوا، جس میں تھانہ پھاڑیاوالی اور پھالیا سے صحافیوں اور مختلف مکاتب فکر کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں مذہبی ہم آہنگی کو برقرار رکھنے اور شرپسند عناصر کی حوصلہ شکنی پر زور دیا گیا۔ DSP پھالیا سرکل اسد اسحاق نے ربیع الاول میں امن و امان قائم رکھنے کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 12 ربیع الاول کی آمد ہے، اس حوالے سے میں تمام آپ دوستوں سے، بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ یہ دن جو ہے ہمارا مذہبی تہوار ہے اور اس میں سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہم نے پولیس نے ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ ہمیں آپ کی مدد بھی مطلوب ہے۔ میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اس میں ہمارے ساتھ پورا تعاون کریں گے اور ٹریفک بھی سموتھلی چلتی رہے گی، جلوس بھی سموتھلی چلے گا انشاءاللہ، اور آپ نے اپنے ارد گرد کے ماحول پہ بھی نگاہ رکھنی ہے۔ کوئی بھی مشکوک چیز یا شخص نظر آتا ہے آپ نے پولیس کو اطلاع کرنی ہے۔ اور سوشل میڈیا پر اختلافی بیان دینے یا مواد پوسٹ کرنے سے سختی سے گریز کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہیر بابر اسد، تحصیل رپورٹر TV ٹوڈے۔ اور اب خبریں عالمی منظرنامے سے۔
भारत में किसानों ने अहम त्यौहार पर रावण के बजाय मोदी के मुजस्समे जला दिए। आग लगाने की रस्म के दौरान किसानों के नारे लगाए। नरेंद्र मोदी को काश्तकार दुश्मन पॉलिसियों पर सबसे बड़ा शैतान करार दे दिया। भारतीय पंजाब में दशहरा के त्यौहार पर रावण को जलाकर भस्म करने की रिवायत सदियों पुरानी है, लेकिन इस साल सिख किसानों ने रावण के बजाय मोदी के पुतले जला दिए हैं। किसान यूनियन के ओहदेदारों ने बताया कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी भारत के लिए सबसे बड़ा शैतान साबित हुआ, इसलिए उसका पुतला जलाने से मुल्क में सुकून हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया में जनूनी शख्स ने तुर्की के जेरे इंतजाम मस्जिद में तोड़फोड़ की, खिड़कियों और दरवाजों को तोड़ा और नारे लगाता रहा। सिडनी में जनूनी शख्स तुर्की के जेरे इंतजाम मस्जिद में घुस गया। लोहे के रॉड से फानूस और खिड़कियां दरवाजे तोड़ डाले, इमारत को नुकसान पहुंचाया और इस्लाम मुखालिफ नारे भी लगाता रहा। शहरियों ने वीडियो रिकॉर्ड करके पुलिस को इत्तला दी, जिस पर पुलिस ने जाए वक़ूआ पर पहुंचकर मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। चिली में नए आइन पर होने वाले रेफरेंडम के कामयाब होने पर अवाम का खूब जश्न, सड़कों पर निकल आए, रात भर खुशियां मनाई और आतिशबाजी के मुजाहरे भी हुए। चिली में हजारों लोग सड़कों पर निकल आए और नए आइन पर होने वाले रेफरेंडम की कामयाबी पर खुशियां मनाई। नए आइन के हक में 78% लोगों के वोट डाले। नए आइन की मंजूरी के बाद अब सेहत, पेंशन और तालीम पर ज्यादा खर्च किया जाएगा। मरकजी चौक में शहरी रात भर जमा रहे और जश्न मनाते रहे। मुआशरत मुखालिफ पॉलिसियों पर चिली की अवाम गुज़श्ता कई